अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। आले मोहम्मद जो कुछ भी हुक्म देते हैं उसमें कोई शक नहीं होता और अकीक की बहुत फजीलत भी है और इसलिए भी कहा जाता है अकीक के लिए कि ये वो पत्थर है कि जिसने सबसे पहले विलायत अली का इकरार किया है। मेरे मौला इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का एक गुलाम है जिसका नाम साफी है। एक दिन साफी मौला के पास गया और बैठ गया। मौला ने पूछा, साफी क्या बात है, कुछ कहना चाहते हो? तो उसने बड़ी मुस्कुरा के मौला की तरफ देखा और कहा, जी मौला, मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ। आपने कहा, बोलो क्या कहना चाहते हो? कहा, मौला मैं आपके जद्दे अमजद जनाब इमाम रजा अलैहिस्सलाम की जियारत के लिए जाने की इजाजत चाहता हूँ। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं उनकी जरिए मुबारक पर जाऊं। आपने फरमाया, बड़ी खुशी की बात है, जरूर जाओ साफी तुम। और फिर आपने कहा कि देखो जाने से पेशतर एक काम जरूर कर लेना। आपने कहा, हुक्म मौला, क्या काम है? तो आपने कहा कि एक अकीके जर्द की अंगूठी लेकर जाओ जिसका जिसके एक तरफ माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह है और दूसरी तरफ मोहम्मद अली नक्श हो। मैंने पूछा, मौला इस अंगूठी ये जर्द के लिए ही मखसूस है कि इसके ऊपर ये लिखवाया जाए? तो आपने कहा, हाँ बिल्कुल, और दूसरी इस आयतों को भी लिखाया जाए और मोहम्मद अली का भी नक्श होना चाहिए। तो कहने लगा कि फिर मैंने बड़ी जुर्रत करके मौला से पूछा, मौला इसका फायदा क्या होगा? तो आपने कहा, इस अंगूठी के पास होने से चोर और रहजनों और दुश्मनों के शर से अमान में रहोगे और तुम्हारा ईमान सलामत रहेगा। साफी कहता है कि मैंने इमाम के फरमान के मुताबिक अंगूठी तैयार करवाई। जब मैं सफर को चलने लगा तो मैं फिर मौला के सलाम के लिए गया। आपने फरमाया कि हकीकी जर्द की तो तुमने अंगूठी तैयार कर ली है, अब एक फिरोजे की अंगूठी भी लेते जाओ। तो मैंने कहा, मौला वो किस लिए? आपने कहा कि देखो फिरोजे की अंगूठी जरूर लेके जाओ क्योंकि तूस और निशापुर के दरमियान तुम्हें एक शेर मिलेगा। जाहिर है उस जमाने में लोग सफर करते थे इसी तरीके से और जाहिर है सहरा होता था, तो तुम्हें रास्ते में एक शेर मिलेगा और उस शेर को जो तुम्हारे काफिले को रोक लेगा, तो तुम इसके सामने जाकर इसको अंगूठी दिखा देना और कह देना कि मेरे मौला का हुक्म है कि रास्ता छोड़ दे। और उसने कहा, ठीक है मौला, मैं फिरोजे की अंगूठी ले लेता हूँ। आपने कहा, नहीं रुको, मेरी बात गौर से सुनो। इस फिरोजे के एक तरफ लिल्लाहिल मुल्क नक्श होना चाहिए और दूसरी तरफ अल मुल्क लिल्लाहिल वाहिदुल कहार, क्योंकि जनाबे अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की अंगूठी फिरोजे की थी और इस पर यही अस्मा मुकद्दस नक्श थे। साफी ने कहा, ठीक है मौला, मैं फिरोजे की अंगूठी और उन पे ये नक्श लिखवा लेता हूँ, लेकिन मौला ये जैसे आपने मुझे अकीक की अंगूठी का बताया था कि उसका ये फायदा है, तो मुझे फिरोजे की इस अंगूठी का भी बता दें कि इसका क्या फायदा है। आपने फरमाया, साफी ऐसा नगीना दरिंदे से महफूज रखता है और लड़ाइयों में फतह और जफर का बाइस होता है। साफी कहता है कि मैंने फिरोजे की अंगूठी भी मासूम के फरमान के मुताबिक तैयार कराई और फिर मैं मौला के सलाम के लिए गया। मौला अब कोई हुक्म? आपने कहा, नहीं, अब तुम सफर पर जा सकते हो। मैं चला गया, जहां हजरत ने फरमाया था वहीं मुझे शेर मिला। मैंने हजरत के फरमान के मुताबिक आगे बढ़कर इस शेर को हजरत का हुक्म सुनाया और हमारा सारा काफिला खुश हो गया क्योंकि जाहिर है सबकी जानें बच गईं। शेर को देखते ही सब डर गए थे। जब मैंने उसको ये फिरोजे की अंगूठी दिखाई और इमाम का फरमान सुनाया तो शेर ने सर झुका लिया और चला गया। मैंने जियारत की, मौला रजा के हरम में रहा और फिर मैं वहां से वापस आया। वापस आकर मैंने तमाम माजरा हजरत के खिदमत में बयान किया कि किस तरह से हमें शेर भी मिला था। जब मैं ये तमाम वाकया बयान किया, मौला के पास बैठा रहा, मौला बहुत खुश हुए और उसके बाद में जब वापस आने लगा तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बैठो बैठो जरा साफी, कुछ बात मैंने तुमसे करनी है। मैंने कहा, जी मौला फरमाइए। आपने फरमाया, तुमने मुझे सारा वाकया नहीं बयान किया है। तो मैंने कहा, मौला जो मेरे साथ हुआ है यहाँ से जाने तक और जरिए मुबारक तक मैंने सारा वाकया आपको बयान किया।
آپ نے فرمایا۔ امام مولا علی نقی نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور کہا صافی نہیں، تم ایک بات بھول رہے ہو۔ کہا مولا مجھے بالکل یاد نہیں، میں نے جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے میں نے سب آپ کو سنایا ہے۔ میں نے کہا مولا میں دوبارہ سے یاد کرتا ہوں۔ مولا نے کہا نہیں، تم نے جو کچھ سنایا بالکل صحیح سنایا ہے، اب تو کہے تو میں بیان کروں کہ جو بات تو نے مجھے نہیں بتائی۔ میں نے عرض کی مولا ارشاد، شاید میں بھول گیا ہوں۔ فرمایا کہ سنو، ایک رات توس میں امام رضا علیہ السلام کے روزے کے قریب تم سو رہے تھے، تو تم جانتے ہو کہ جن بھی مولا کو سلام کرنے آتے ہیں میرے جد کو سلام کرتے ہیں۔ جنوں کا ایک گروہ قبر منور کی زیارت کے لیے آیا ہوا تھا، انہوں نے تو بے خبر سو رہا تھا، انہوں نے نگینہ تیرے ہاتھ میں دیکھ کر اس کا نقش پڑھا اور تیری اس نقش کو پڑھا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اور دوسری طرف لکھا ہوا تھا محمد علی۔ وہ جن جو تھے وہ اپنے ساتھ ایک بیمار کو لے کے آئے ہوئے تھے، انہوں نے تیرے ہاتھ سے وہ انگوٹھی اتاری، اپنے بیمار کے لیے لے گئے، اسے پانی میں ڈالا اور وہ پانی بیمار کو پلایا، جس سے اس بیمار کو شفا ہو گئی۔ نگینہ واپس لائے، بجائے دائیں ہاتھ کے وہ انگشتری، وہ انگوٹھی تیرے بائیں ہاتھ میں پہنا دے۔ بیدار ہو کر تجھے بڑا تعجب ہوا کہ اس کی کوئی وجہ تو تجھے معلوم نہیں ہوئی، کیونکہ دائیں ہاتھ سے انگوٹھی بائیں ہاتھ میں تھی، مگر اپنے سرہانے ایک یاقوت بڑا بھی تجھے ملا جو اب تک تیرے پاس ہے۔ تو اس نے کہا مولا یہ بات تو مجھے نہیں معلوم تھی جو آپ بتا رہے ہیں، لیکن یاقوت میرے سرہانے جب میں سو کر اٹھا تو ایک ضرور رکھا ہوا تھا، اور وہ بھی میں نے کہا کہ یہ میرے مولا رضا علیہ السلام کی طرف سے مجھے تحفہ ہے۔ یہ تو آپ نے مجھے ساری بات بتائی ہے۔ آپ نے کہا جو تجھے یاقوت ملا ہے اسے بازار میں لے جا، 80 اشرفی کو بکے گا۔ یہ یاقوت وہ جن تیرے لیے ہدیہ لائے تھے، یہ تیرے لیے انعام لے کے آئے تھے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو انگوٹھی وہ لے کے گئے تھے اس سے پانی میں ڈالا اور اپنے مریض کو پلایا، اسے شفا ہوئی تھی۔ صافی کہتا ہے کہ میں اس یاقوت کو لے کر جب بازار گیا تو اس کی بالکل وہی قیمت مجھے ملی جتنی میرے مولا نے کی تھی، کہ یہ 80 درہم میں دینار میں بکے گا، یعنی 80 اشرفی میں بکے گا۔ تو کہتے ہیں کہ صافی اس واقعے کو پھر لوگوں سے بیان کرتا ہے کہ دیکھو جن بھی مولا کے سلامی کے لیے آتے ہیں، کیونکہ یہ میرے وہ مولا ہیں کہ جن کے 18,000 عالموں کے حاکم ہیں۔ انہوں نے جنوں پہ بھی، فرشتوں پہ بھی، انسانوں پہ بھی، حشرات پہ بھی، درندوں پہ بھی حکمرانی کرنی ہے۔ تبھی تو میرے مولا کہتے ہیں نا کہ شیروں کے پنجرے میں جا کر بھی آپ کو شیروں نے کچھ نہیں کہا تھا، اس لیے کہ آپ حکمران ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ خداوند کریم اس ذکر کے صدقے سے، مولا علی نقی کے صدقے سے میرے مولا جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کریں، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا کریں، جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا کریں، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کریں، جو مجبور ہیں اور میرے مولا کسی سے سوال نہیں کر سکتے اس کو تو دیکھنے والا ہے۔ محمد و آل محمد کے صدقے میں، امام علی نقی کے صدقے میں میرے مولا ان کی پریشانیاں دور کر انہیں خوشیاں و سکون عطا کر، روزے میں شرم میں پیاس کی شدت سے بچانا، پاک زہرا مولا علی کے علم کے سائے میں، کالی کملی والی کے ابا کے سائے میں رکھنا۔ اے میرے مولا وقت آخر میرے پنجتن پاک ہمارے پاس آئیں، قبر میں چہارتا معصومین ہمارے پاس آئیں۔ اے میرے مولا جو مومن اور مومنات اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو بخش دینا، خصوصاً میرے والدین کے، میرے بھائی کے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو بخش دینا۔ اے میرے مولا ہمیں آخری وقت کلمہ شہادت میرے مولا ہمارے زبانوں پر ہو۔ اے میرے مولا ہماری تمام دعاؤں کو قبول کر لے، وقت کے امام کا جلد ظہور ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔